के एक खुदा के आगे झुकना सिखा दिया। वो क्या सैयद सलीम गिलानी ने कहा था कि ज़ीस्त यखबस्ता थी तारीक नेहा खानों में, एक किरण फूटी उजाला हुआ ऐवानों में, जहर आलूद फ़िज़ाएं थी नमू से यारी, आप आए तो बहार आ गई वीरानों में। बहुत बड़ा शेर है कि किसने अल्लाह से टूटा हुआ रिश्ता जोड़ा, किसने अल्लाह से टूटा हुआ रिश्ता जोड़ा, उनसा मोहसिन न फरिश्तों में न इंसानों में। दोस्तों, ये एहसान खुदाबंदी है कि अल्लाह ने हमें वो नबी अता किया है जिसके लिए नबियों ने भी दुआएं की हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबे की दीवारों को खड़ा करके कहते हैं, रब्बना वबास फीहिम रसूला, देख अल्लाह तेरा बाबरकत घर तमीर हो गया, अब तो उस प्यारे रसूल को भेज दे। एक शख्स रोज़ाना, माइक की आवाज़ कम कर दें, ऑपरेटर को समझ आ जानी चाहिए कि बार बार ये डिस्टर्ब कर रहा है, और कम करें इसकी आवाज़। एक शख्स रोज़ाना अपने मकान की छत पे उदास खड़ा होता है और उन राहों को देखता है जिन राहों से सोने मोहम्मद ने गुजरना था। यार, उसकी बेचैनी, उसका इज़्तिराब अजीब सा था कि केरियां में केरियां, दर्दो गम दी केरियां, अड्डियां चुक चुक रावां वेखां तेरियां। बहीरा राहब भी हुजूर की राहों में खड़ा है। मेरे नबी की आमद से 1000 साल कबल तुब्बा अव्वल उलमा की जमात को लेकर के यसरब आया और वहीं उलमा के लिए घर बनाए, और एक घर उसने हुजूर के नाम का बनाया। यकीनन जो हुजूर के नाम का घर बना होगा वो बड़े ही चाव से बना होगा। उलमा ने बताया था कि ये जा हुजूर की हिजरत की जा है। उसने घर बनाए और जो घर हुजूर के नाम का बना वो हज़रत शामून को दिया, और एहसास ज़िम्मेदारियाँ उसे खींच के फिर यमन ले गई, और जाते हुए उसने एक ख़त हुजूर के नाम लिखा जिसकी तहरीर बड़ी मीठी है। वो कहता है, मैं तुब्बा अव्वल आप पर ईमान लाता हूँ, आप पर उतरने वाली किताब की तस्दीक करता हूँ। हुजूर, मैं आपका सबसे पहला उम्मती हूँ और मुझे बरोज़े क़यामत अपने ग़ुलामों में शुमार फरमाइएगा। ख़त लिखा, खुद चला गया, बस इतना कहा कि मेरे पे एक मेहरबानी करना, कि मेरे आने की एक मेहरबानी करना कि अगर हुजूर मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ले आएँ तो मुझे उनके आने की खबर देना, और अगर वो मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ना ला सके तो ये ख़त संभाल लो, इसको आगे नस्लों में मुंतकिल कर देना। वो खुद चला गया, हिजर की आग में जलता रहा, वो राहें तकता कि कहीं से कोई संदेशा आ जाए, कोई हवा का झोंका पैगाम मोहब्बत ले आए और मैं खुद को खींच के दरे हबीब तक ले चलूं। यमन में तुब्बा तड़पता रहा, उस शाख की बस्ती हुजूर की राहों में डेरे जमा के बैठ गई। हिजर की आग में जलते रहे, नुक्ते अंजाम को पहुंचे और वो ख़त आगे नस्लों में मुंतकिल होता रहा। 1000 साल का तवील ज़माना बीत गया। मेरे नबी दुनिया में जलवा फिराज हुए, हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाते हैं और मदीना वालों ने वालहाना इस्तकबाल किया। ताला अल बदरू अलैना की सदाएं मक्कतुल मुकर्रमा में गूंज उठी, और वो ख़त जो 1000 साल पहले हुजूर के नाम लिखा गया था, मदीने का मोतबर शख्स जिस के पास वो ख़त पहुँचा, उस शख्सियत का नाम हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु है, और इन्हें हुजूर की मेज़बानी का भी शरफ मिला है। रूमी कहते हैं, जब हुजूर इनके घर गए ना तो इनकी कैफियत अजीब थी कि इमरोज़ शाह शाह मेहमान शुदस तुम्हारा,
जबरील बा मलाइक दरबां शुदस्त मारा, कहते हैं आज शाहों का शाह मेरे घर का मेहमान बना है और नूरियों का सरदार जबरील मेरे घर का पहरा दे रहा है। वो ख़त हज़रत अबू अय्यूब अंसारी तक आया। फिर बाहम मुशावरत से ये बात तय पाई कि अबू लैला ख़त हुजूर को पेश करेंगे। तकाज़े मोहब्बत भी यही है कि सबसे पहले ये ख़त पेश किया जाए। आका तशरीफ़ लाए, अबू लैला को देखा और देख करके फरमाया, क्या आप अबू लैला हो? अर्ज़ की, जी मैं ही अबू लैला हूँ, लेकिन ये तो बताएं कि आपको किसने बताया? फरमाया, जिस अल्लाह ने मुझे नबी बनाया। वो 1000 साल पहली कहानी मेरे महबूब ने छेड़ दी कि मेरी राहों में मेरे कुछ उशाक दीवाने राहों में बैठ गए थे और एक ख़त तुब्बा मेरी मोहब्बत में छोड़ गया था। कहा, अबू लैला वो ख़त मुझे दे दो। कितने लोग यार हुजूर का इंतज़ार कर रहे हैं, हुजूर की राहों में खड़े हैं। मैं एक शख्स का तस्करा करने लगा हूँ, आप सुनेंगे तो आपके कलेजे ठर जाएंगे। उस जवान का ताल्लुक ईरान के मशहूर शहर अस्फहान से है और उस शहर की सरदारी उनके पास थी। उस जवान का नाम सुलमान है। सुलमान कहता है कि मेरा वालिद मजूसी था और उसने मुझे मज़हब की तालीम घर से दिलाई और फिर खेती बाड़ी के लिए उसने मुझे बाहर निकाला। सरे राह ईसाइयों का गिरजाघर आया। फरमाते मेरे दिल में शौक़ पैदा हुआ कि मैं इन लोगों की मजहबी ज़िंदगी देखूं, ये लोग कैसे हैं। फरमाते मैं वहाँ काफ़ी देर बैठा रहा। ताख़ीर हुई तो वालिद परेशान हुआ कि अभी तक सुलमान घर नहीं आया। मुलाजिम को भेजा, बिस्यार कोशिश के बावजूद ना मिला तो उसने आके बताया कि वो मुझे कहीं भी नहीं मिले। उसके तो गुमान में भी नहीं था कि ये गिरजे में जाएगा। सुलमान कहते हैं कि मैं मर्जी से जब घर आया ना तो वालिद बड़ा गुस्से में था। कहा, तुम इस वक्त तक कहाँ थे? फरमाते मैंने सच सच बता दिया कि मैं गिरजे में था और मुझे उन लोगों ने मुतासिर किया है। अब उस मज़हब की मोहब्बत मेरे दिल में है। सुलमान कहते मेरा वालिद डर गया कि कहीं ये मजूसियत को छोड़कर ईसाइयत को कबूल न कर ले। मुझे मेरे वालिद ने लोहे की जंजीरों से जकड़ दिया। फिर रद्द अमल के तौर पे जिद पैदा हुई। फैसला किया कि ये वतन, ये मज़हब और इसके मानने वालों से अब हमेशा के लिए नाता तोड़ना है। कहते मुझे सबील मिली और मैं मुल्क शाम आया। वहाँ एक आलिम से मुलाकात की और अपने हालात से आगाह किया कि शहर अस्फहान की सरदारी हमारे पास है और इस मज़हब की मोहब्बत ने मुझे यहाँ तक लाने पे मजबूर किया और मैं सरदारी को ठोकर मार के आया हूँ। मैं तिश्ना हूँ, मैं प्यासा हूँ, मेरी सैराबी करो। सुलमान कहते ता दमे आखिर जब तक वो आलिम जिंदा रहा मैंने उसकी बड़ी खिदमत की। जब वो मरने लगा, सांसें टूटने लगी, तो मैंने उससे कहा कि अब मैं जाऊं तो कहाँ जाऊं। कहते उसने मुझे एक और आलिम के पास भेजा कि वो तेरी तशफ़ी करेगा। फरमाते मैंने उसकी भी बड़ी खिदमत की। जब वो मरने लगा तो सरापा सवाल बन के उसके सामने भी खड़ा हो गया कि अब जाऊं तो कहाँ जाऊं, न पाए मांदन न जाए रफ्तन। उसने एक और आलिम के पास भेजा। कहते जब उसकी सांसें टूटने लगी तो मैं कासे गदाई लिए उसके सामने खड़ा हुआ कि अब किस चौखट का बेकारी बनाओगे। तो उसने कहा कि सुलमान, बाखुदा अब मेरी नजर में कोई ऐसा शख्स नहीं जिसकी खिदमत में मैं तुम्हें भेजूं। दिल की नैया डूबने लगी, ऐसे लगा कि सामने दीवार आ गई है, अंधेरे से छाने लगे। दिल की नैया डूबती उस आलिम ने देखी तो कहा, सुलमान ऐसी खबर सुनाऊंगा कि तेरे कलेजे में ठंड पड़ जाएगी। कहा फिर बताओ ना। कहा अब आखिरू ज़मा मोहम्मद का ज़माना करीब आ गया है। नखलुस्तान दो जले मैदानों के दरमियान वो तशरीफ लाएंगे। सुलमान कहते हैं अगर वो सरजमी में पा लूं तो उस नबी को मैं पहचानूंगा कैसे। कहा उनकी 3 निशानियां हैं। नंबर 1 वो सदका नहीं लेंगे। नंबर 2 वो हदिया कबूल करेंगे। नंबर 3 उनके दोनों कंधों के दरमियान महाज़े कल्ब पे मोहरे नबुव्वत है। कहा सुलमान अगर तू वहां पहुंच सकता है तो पहुंच जा। कहते मैंने रखते सफर बांधा, सरे राह मुझे बनी कलब का काफिला मिला। मैंने उनसे कहा कि मेरे पास कुछ गायें और बकरियां हैं, ये मुझसे ले लो और मुझे अपनी सरजमीन तक पहुंचा दो। सुलमान कहते वो इस बात पे राजी हुए, लेकिन जालिम निकले कि एक जगह पे जाकर के उन्होंने मुझे अपना गुलाम बना लिया। गुलामी की जंजीरों में जकड़े गए। फरमाते फिर उन्होंने मुझे एक यहूदी के यहाँ फरोख्त कर दिया।
فرماتے وہاں بھی دھکے کھائے کیونکہ غلامی بڑی تلخ ہوتی ہے. کہتے پھر انہوں نے مجھے ایک اور یہودی کے ہاں بیچ دیا. فرماتے اس یہودی کا تعلق حضور کے شہر مدینہ سے تھا. اب منزل نصیب ہو گئی. اب وہ راہیں روزانہ تکتے تھے جن راہوں سے محبوب نے آنا تھا, اور ان کا جی چاہتا تھا کہ میں اڑ کے حضور کے قدموں میں چلا جاؤں. وہ کیا کسی نے کہا تھا کہ اے زوف مدد کر, در احمد پہ گرا دے, دربان کہیں اٹھ, کہوں اٹھا نہیں جاتا. ہجر کی آگ میں جلتے رہے اور وہ راہیں تکتے رہے. دوستو پھر وہ ہمایوں گھڑیاں آئیں, وہ سعادت بخش لمحے نصیب ہوئے. سلمان کہتے ہیں کہ میں کھجور کے درخت پہ چڑھا تھا اور اس کی خدمت میں لگا تھا. اچانک میرے مالک کا چچا زاد بھائی آیا اور بڑے غصے میں تھا. آگے کہتا کہ خدا ستیہ ناس کرے اوس و خزرج کا. ایک شخص ادعائے نبوت ہمارے یہاں مکہ سے یہاں یثرب آیا اور لوگ اس کے گرد جمع ہیں. سلمان کہتے ہیں جب میں نے محبوب کا نام سنا نا تو میرے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی اور میں نے اوپر سے چھلانگ لگا دی. انجام سے باخبر تھے, سوال کروں گا تو پیٹا جاؤں گا, لیکن حضور کا تذکرہ دل نواز تھا تو آگے بڑھ کر کے کہا کہ ابھی ابھی تم نے جس حسن کے پری پیکر کا تذکرہ کیا ہے ذرا پھر سناؤ نا. اتنی بات کی تو مالک نے منہ پہ مکہ دے مارا. خیر خاموش ہوئے. رات کی تاریکی چھائی. سلمان کہتے میں کھانا لے کے حضور کی خدمت میں حاضر ہو گیا. حضور اس وقت قباء میں اپنے غلاموں کے جھرمٹ میں تھے. کہتے میں نے حضور کو کھانا پیش کیا کہ آپ ایک لمبا سفر کر کے ہمارے یہاں یثرب آئے ہیں اور میرے پاس یہ صدقے کا کھانا ہے اور آپ اس کے زیادہ حقدار ہیں, اس کو قبول فرمائیے. سلمان کہتے حضور نے وہ کھانا خود نہیں کھایا, اپنے غلاموں کو دے دیا. ایک نشانی پوری ہو گئی. کہتے میں دوبارہ پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. کہتے میں نے کہا حضور یہ صدقہ نہیں یہ ہدیہ ہے, تو میرے محبوب نے اس کو قبول فرما لیا. دو نشانیاں پوری ہو گئیں. کہتے میں ایک دفعہ حضور بقی میں اپنے غلام کی تدفین میں مشغول تھے. کہتے میں بھی وہاں موجود تھا اور کہتے مجھے یقین تھا کہ آج تیسری نشانی بھی دیکھ لوں گا. کہتے اسی شوق میں میں حضور کے پیچھے ہوا. جب میں پیچھے ہوا تو حضور نے میری طرف مڑ کے دیکھا, حیا سے آنکھیں جھک گئیں. سلمان کی آنکھوں میں اداسی اور دل میں محبت کی کائنات آباد دیکھی. میرے محبوب کو سلمان پہ اتنا پیار آیا کہ اپنی کمر سے چادر کو اٹھا دیا. جب چادر اٹھتی ہے مہر نبوت کو دیکھتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, بدن سے لپٹتے ہیں, چومنا شروع کر دیتے ہیں اور آنکھوں میں اتھرو اتر آ گئے. میرے کریم آقا فرماتے سلمان سامنے آؤ نا, سناؤ کہاں سے چلے ہو. پھر غم کی کہانی یوں کہہ ڈالتے ہیں کہ کبھی عرش پر کبھی فرش پر, کبھی ان کے در کبھی در بدر, غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. اور یار کتنے لوگ حضور کی راہوں میں کھڑے ہیں. سلمان تڑپ رہے ہیں, بحیرہ راہب مکان کی چھت پہ اداس کھڑا ہے, طبہ اول یمن میں حضور کی راہیں تک رہا ہے, 300 علماء حضور کی راہوں میں ڈیرے جما کے بیٹھ گئے. اللہ کے خلیل اللہ کا گھر بنا کے کہتے ہیں ربنا وبعث فیہم رسولا, دیکھ اللہ تیرا بابرکت گھر تعمیر ہو گیا, اب تو اس پیارے رسول کو بھیج دے. او بھائی میں یہ اکثر بات کہا کرتا ہوں, ہمیں نہ تہجد کے وقت اٹھنا پڑا, نہ ٹھنڈے پانی سے وضو بنانا پڑا, نہ مصلی بچھانا پڑا, نہ پیشانی جھکانا پڑی, نہ منت سماجی کرنا پڑی. ہم تو سوئے تھے, وقت سولا نکلا, باد صبا کے جھونکوں نے یہ پیغام دیا, مدینے سے ٹھنڈی ہواؤں نے یہ سندیسے دیے. آنکھ کھلی, ماحول میں تازگی اتنی تھی, ماحول میں خوشبو اتنی تھی. آنکھ کھلتے ہی ہمیں پتا چلا کہ کسی نے آگ کے کان میں یہ بھی پیغام دیا تھا کہ مبارک ہو کہ تم محمد کے غلام بن کر آ رہے ہو. اس بات پہ ہم جتنا بھی بھائی فخر کریں وہ کم ہے. وہ نیازی کہا کرتے تھے کہ یہ میری خوش قسمتی میں تیرا امتی, یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی, وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی. میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے اور فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے, جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے. یہ ہمارا فخر ہے کہ ہم حضور کے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں سے کہتے ہیں کہ میں جا رہا ہوں
اور میرے بعد آنے والا نبی آ رہا ہے اور وہ بڑی عظمتوں کا حامل ہوگا. حضور کا نام بھی بتا دیا, اس کا نام احمد ہوگا. جب حضور کا تذکرہ کیا تو ایک حواری اٹھ کے کھڑا ہو گیا. اس نے کہا حضرت سوال ہے, آنے والا نبی کیا آپ سے بھی افضل ہوگا؟ تقاضۂ محبت ہے. سوال بنتا تھا, بیٹا شاگرد مرید اپنے اپنے رشتوں سے افضل نہیں جانتا, اسی طرح امتی بھی کہتا ہے کہ میرے نبی سے افضل کوئی نہیں. میرے قبلہ فرماتے ہیں کہ وہ تو بدبخت ہے نا جو نبی بھی کہے اور عیب بھی نکالے. محبوباں تے نکتہ چینی جڑے کرن تو باز نہیں آندے, اصل منافق جانو انہاں نوں وہ جھوٹے پیار جتاندے. سانو دسیا عشق دے مفتی جڑا مڑ مڑ پیا فرماوے, آزم جتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر نہ آوے. عیب ہو بھی تو نظر نہیں آتا, اور یہاں عیب نام کی چیز ہی نہیں. وہ مجھے خلیفہ وقت یاد آیا, اس نے ایک دفعہ لیلا کو اپنے دربار میں طلب کیا. اس نے کہا میں نے تیرے نام کے بڑے شورے سنے ہیں, میرے خیالوں میں تھا کہ تو حسن کی پری پیکر ہوگی, نرگسی آنکھیں, شربتی لہجہ ہوگا, تبھی تو کیس تجھ میں کھب سا گیا, ہوش کھو بیٹھا. تیرے بڑے تذکرے سنے, یہ بھی سنا ہے کہ وہ ریت پہ تیرا نام لکھتا ہے. سوال کیا جاتا ہے کہ کیوں لکھ رہے ہو؟ جواب دیتا ہے کہ دکھی دل کو تسکین دیتا ہوں لیلا کا نام لکھ کے. کہا میں نے یہ بھی سنا ہے کہ وہ کتے کے پاؤں چومتا ہے. سوال کیا جاتا ہے کہ انسان ہو کے کتے کے پاؤں چومتے ہو؟ جواب دیتا ہے کہ یہ کبھی کبھی میری لیلا کی گلی سے گزرتا ہے اور اس قابل ہے کہ اس کے پاؤں چومے جائیں. اس نے کہا افسوس تو نے مجھے متاثر نہیں کیا, دیکھ میرے دربار میں کام کرنے والی تجھ سے زیادہ خوبصورت ہیں. آئینہ دکھایا گیا, شرم سے پانی پانی ہونا تھا, اوقات دکھائی گئی, راستہ بدل لیتی, لیکن نہیں ایسا ہوا. سنیے دوستو, رومی وہ ساری گفتگو بیان کرتے ہیں. گفت لیلا را خلیفہ کان توئی, کس تو مجنو شد پریشان ہو گوی, از دیگر خوباں تو افزو نیستی, گفت خامش چوں تو مجنو نیستی, دیدائے مجنو گر بودے ترا, ہر دو عالم بے خطر بودے ترا, با خودی تو لیک مجنو بے خودست, در طریق عشق بیداری بدست. رومی کہتا جب کھری کھری سنائی نا تو لیلا پانی پانی نہیں ہوئی, بلکہ آگے کیا کہتی, گفت خامش چوں تو مجنو نیستی. خلیفہ صاحب آپ کوئی مجنو تو نہیں, دیدائے مجنو گر بودے ترا. وہ کہتی مجنو کی آنکھ سے دیکھتے نا تو عیب نظر نہ آتا, باخودی تو لیک مجنو بے خودست. وہ کہتی جس کوچے میں اس نے قدم رکھا ہے وہاں ہوش کو چھٹی دینا پڑتی ہے, ہوش والوں کو اس کوچے سے کچھ بھی نہیں ملتا. اور یار لیلا واقعی رنگ کی کالی تھی, لیکن آزم جتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر نہ آوے. اور حسان بن ثابت فرماتے ہیں یہاں عیب نام کی چیز ہی نہیں, اور لیلا کو دیکھنا ہے تو مجنو کی آنکھ سے دیکھو, اور اگر محمد عربی کو دیکھنے کا شوق ہو نا تو پھر نگاہ صدیق سے دیکھا کرو, پھر عیب نہیں پھر کمال نظر آئیں گے. ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے, تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا, تیری شان دا کرے مقابلہ جیڑا اونوں عاشقاں اصلی چور ڈٹھا. کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے, پیندا رات دنے ایہو شور ڈٹھا, اللہ والیاں گل مکا دیتی, تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا. میرے قبلہ یہاں بھی بڑی خوبصورت بات فرماتے تم نے پتہ نہیں کس کو دیکھا ہے جو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا, سنبھلتا نہیں جن سے اپنا دوپٹہ, سنبھالیں گے کیا وہ کلیجہ کسی کا. آپ فرماتے اس کے پیچھے لینے کیا جاتے ہو جو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا. ہم نے اس نبی کا کلمہ پڑھا ہے جس نے فاطمہ کو قریب کیا اور فرمایا بیٹی فاطمہ تو جنتی عورتوں کی سردار ہے. فرمایا اس کے پیچھے لینے کیا جاتے ہو جس کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا, جو دیوار کے پیچھے کا نہیں جانتا. آپ فرماتے ہم نے تو اس نبی کا کلمہ پڑھا ہے جو یوں انگلی کا اشارہ کرے, چاند قدموں میں آئے, سورج اثر کے وقت پہ پلٹ آئے, او سکیاں کھجوراں اگا جان دائے, او گونگیاں تھی گلاں کرا جان دائے, او پتھراں تھی کلمے پڑھا جان دائے. قطرے کو سمندر ذرے کو ستارہ کرتے ہیں, کونین کو خم آ جاتا ہے جب زلف سوارا کرتے ہیں. ہم نے تو اس نبی کا کلمہ پڑھا ہے. میرے بچپنے کی پہلی تقریر حسن مصطفیٰ تھی. وہ میرے ایوان کا ایک بہت بڑا نام ہے, وہ خود چلے گئے لیکن اپنی یادیں اپنی باتیں چھوڑ گئے. اور میں تو ان کے بارے میں یہی کہوں گا کہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا, اور اب ڈھونڈ انہیں چراغ رخ زیبا لے کر. بہت بڑا نام ہمارے گجراوالا کا, ابو البیان کے نام سے وہ جانے جاتے ہیں. ان کا لکھا ہوا ایک مقالہ میں نے ازبر کیا حسن مصطفیٰ پہ, اور میں نے علماء سے سنا ہے جو حضور کے حسن کے تذکرے کرتا ہے وہ بندہ ہر دل عزیز ہو جاتا ہے. میں نے اپنی 34-35 سالہ زندگی میں بڑی محبتیں وصول کی ہیں, اس کی وجہ ہی یہی ہے کہ میرے لبوں پر سونے محمد کے ترانے ہوتے ہیں. وہ مجھے آج بھی مقالہ مکمل تو نہیں یاد, لیکن کچھ الفاظ میرے دماغ کی سکرین پر آج بھی نقش ہے.
اس عالم کا لہجہ بڑا شوخ تھا اور وہ جب بولتا تھا تو کمال کر دیتا تھا. وہ لفظ مجھے آج بھی یاد ہے, میں کوشش کروں گا اسی لہجے میں آپ سے مخاطب ہوں. وہ فرماتے ہو, میرے نبی کی عظمت پہ بات کرنے والوں, کم اور بڑھانے کی کہانی سنانے والوں, آپ فرماتے آؤ میں تمہیں بتاؤں میرا نبی کتنا عظیم تھا. آپ فرماتے وہ نبی اٹھے تو فلک کو عروج ملے, بیٹھے تو دھرتی کو سکون ملے, پسینہ آئے تو گلشن مہکنے لگے, بات سنائے تو پھول جڑنے لگے, جس کے چہرے سے صبح کو سویرا ملے, جس کی زلفوں سے شب کو اندھیرا ملے, جس کی تبسم سے جنت مچلنے لگے, جس کے غصے سے جہنم ابلنے لگے. وہ نبی اشارہ کرے آفتاب شک ہو جائے, انگلی اٹھائے ماہتاب فک ہو جائے. وہ نبی سر اٹھا کے بولے تو قرآن بنتا جائے, سر جھکا کے بولے تو حدیث بنتے جائے. یہ تو نالائکی ہے, یہ بدبختی ہے کہ نبی بھی کہا جائے اور عیب بھی نکالا جائے. جب تذکرہ میرے محبوب کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا تو حواری نے کہا کہ آنے والے آپ سے افضل ہوں گے. سنیے جواب. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے تم افضل ہونے کی بات کرتے ہو, اگر اس نبی کے نالین کے تسمے کھولنے کی سعادت مریم کے بیٹے عیسیٰ کو مل جائے تو یہ بھی بڑے مقدروں کی بات ہے. تو پھر ہم کیوں نہ کہیں کہ یہ میری خوش قسمتی, میں تیرا امتی, یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی. اور یار طبیعت میں سرشاری سی پیدا ہو گئی ہے, طبیعت میں نشہ سے آ گیا ہے کہ کتنے لوگ حضور کی راہوں میں کھڑے ہیں, نبی آرزو کر رہے ہیں, راہب مکان کی چھت پہ کھڑا ہے, طبہ ہجر کی آگ میں جل رہا ہے, اس شاخ کی بستی حضور کی راہوں میں ڈیرے جما کے بیٹھی ہے. بات سنیے گا, من ٹھاریے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دن اللہ سے عرض کرتے ہیں, اور موسیٰ کلیم اللہ ہیں, کوہ طور پہ میٹھی میٹھی باتیں کرنے والے ہیں. ایک دن اللہ سے عرض کرتے ہیں اللہم انی اجد فی الالواح امتن ہم السابقون الاولون فاجعلہم امتی قال تلک امت احمد. عرض کیا مالک میں نے الواح تورات میں ایک امت کو پڑھا ہے جو آئے گی سب سے آخر پہ لیکن نمبر پہلا لے جائے گی. اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا قالا تلک امت احمد. فرمایا موسیٰ وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے. ایک اور سوال کی ایسی امت کو پڑھا ہے وہ صدقہ دیں گے, کھا بھی خود جائیں گے, وَيُجَرُونَ عَلَيْهَا اور اس کا اجر بھی خود لے جائیں گے. پہلی امت جب صدقہ دیتی آسمان پہاڑ پہ رکھ دیتے, آسمان سے آگ آتی اچک کے لے جاتی, اور جس کا قبول نہ ہوتا وہ وہیں پڑے کا پڑا رہ جاتا. قوم میں شرمسار ہوتا کہ کتنا بد نصیب ہے کہ اس کے صدقے کو اللہ نے قبول ہی نہیں کیا. اور بھائی ہمارا مال حلال کا ہے یا حرام کا, ہم نے جائز طریقے سے کمایا ہے یا ناجائز طریقے سے, لوگوں کی ہڈیاں توڑی ہیں یا خون نچوڑا ہے, یہ ہمیں پتا ہے. قبول وہی ہوگا جو رزق حلال ہوگا, حرام کا کروڑوں بھی دیں گے تو قبول نہیں ہوگا. اور پہلی مہربانی یہ بھائی کہ اللہ نے ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال دیا, ہمیں شرمندگی سے بچایا, وہ رسوا ہوتے تھے. اور دوسرا اگر ان کا صدقہ قبول ہوتا ہے وہ کھا نہیں سکتے تھے. ادھر کہانی کیا ہے, خود ہی صدقہ دیا, خود ہی کھایا, اجر بھی خود ہی لے لیا. عرض کی مالک وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا قالا تلک امت احمد. فرمایا موسیٰ وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے. ایک اور سوال کیا, ایسی امت کو پڑھا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے, نیکی کی نہیں, دل میں شوق پیدا ہوا ہے کہ میں دکھیوں کے کام آؤں گا, میں بیواؤں کے کام آؤں گا, میں کانٹوں بری بستی میں سنت کے پھول اگاؤں گا, میں جیوں گا اللہ کے لیے, مروں گا اس کے دین کے لیے, میری دھڑکنیں میری سانسیں قرآن کی نوکری میں گزرے گی. یہ نیکی کا ارادہ ہے. مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. ایک شخص کے نامہ اعمال میں حج لکھا ہوگا, عرض کرے گا مالک میں نے تو حج کیا ہی نہیں, تو جواب آئے گا میرے بندے جب حاجیوں کے قافلے چلتے تھے تیرا دل تو تڑپتا تھا, ہم نے تیری تڑپ کو دیکھتے ہوئے تیرے نامہ اعمال میں حج لکھ دیا. کہا مالک ایسی امت کو پڑھا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے. اور بھائی ابھی کسی دکھیے کے کام نہیں آیا, ابھی کسی کو کھینچ کے مسجد میں نہیں لایا, ابھی کسی گرتے کو تھاما نہیں, بس جذبے جواں تھے, آرزو کی نیکی کا ارادہ لے کے نکلنے لگا تھا. اللہ نے نامہ اعمال میں نیکی لکھ دی. عرض کی مالک وہ ایک کریں گے لکھی ایک نہیں 10 جائیں گی, وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا قالا تلک امت احمد. فرمایا موسیٰ وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے. ایک اور سوال کیا مالک ایسی امت کو پڑھا ہے وہ گناہ کا ارادہ کریں گے, گناہ کیا نہیں پروگرام بنائے, رات سیل میں فلم دیکھنے چلیں گے, پروگرام بنائے,
शराब खाने में शराब के जाम उड़ाएंगे, प्रोग्राम बने बंद कमरों में आबरू रेजी करेंगे। मनहूस ख्याल आया है कि मैं तिनकों के नशे मन में, मेरी हमसायगी में बसने वाले संगे मरमर के बने घरों में रहें, मेरे बच्चे नाने शबीना को तरसें, उसके घर में घी के चिराग जले, मैं कसम पुरसी की जिंदगी गुजारूं और वो ऐशो इशरत में रहे। मनहूस ख्याल आया कि मैं रहजन बनूंगा, लुटेरा बनूंगा, हाथ हराम की तरह बढ़ाऊंगा। ये गुनाह का इरादा है भाई। यहां ऐसा नहीं हुआ कि अल्लाह ने हुक्म दिया हो कि इसके दिमाग की स्क्रीन पर जो गंदे ख्याल आ रहे हैं मुझे पसंद नहीं, अभी इसके नामा अमाल में गुनाह लिखो। और नहीं साहेब, यहां इरादा है, इरादे से गुनाह नहीं लिखा जाएगा। अभी शराब के जाम लबों से नहीं लगे, अभी कदम सैल में घर की तरफ नहीं उठे, अभी किसी की इज्जत को नहीं लूटा, अभी हाथ हराम की तरफ नहीं बढ़ाया। ये गुनाह का इरादा था, इरादे से नहीं लिखा जाएगा। यहां इंतजार किया जाए, हो सकता है ये जो उठने वाले कदम सैल में घर की तरफ उठ रहे हैं अल्लाह के घर में आ जाए। ये जो हाथ हराम की तरफ बढ़ा रहा है अल्लाह के थोड़े पर ही राजी हो जाए। गुनाह के इरादे से गुनाह नहीं लिखा जाएगा। इंसान की फितरत में भूल जाना भी है। अगर गुनाह सरजद हो जाएगा तो लिखा भी एक जाएगा, और अगर कोई नदामत के आंसू उसकी चौखट पे लेके आ जाए, किए हुए गुनाहों पर जो है वो शर्मसार हो जाए, हिजरत करके पलट आए, ये अल्लाह का वादा है कि मैं उसके गुनाह को लोहे महफूज से मिटा दूंगा। हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, कोई रह रवे मंजिल ही नहीं। जो गुनाह छोड़ देते हैं आदते बारी ताला है, अल्लाह उसके गुनाहों पर करम का कलम फेर देता है। एक शख्स ने 20 साल अल्लाह की इबादत की और फिर 20 साल उसकी चौखट से दूर चला गया, नाफरमानियों में जिंदगी गुजारी। 40 साल की उम्र हुई, आईने के सामने खड़ा हुआ, दाढ़ी में कुछ सफेद बाल नजर आए और रोने लगा। ओ भाई, दाढ़ियों में सफेद बाल आ जाना यह मौत की निशानी है। यादाश्त कमजोर होना शुरू हो जाए मौत की निशानी है। उठते जनाजे, फैली कब्रें और ये बिछे हुए सफे मातम, ये मौत की निशानी है। 18 से 32 जवानी है, 18 से 33 जवानी है, उसके बाद बुढ़ापा है। दाढ़ी में सफेद बाल देखे खुद पे शर्म आने लगी, अब तो बुढ़ापा आ गया है, अब भी गुनाह को नहीं छोड़ रहा। जी ही जी में शर्मसार हुआ, नदामत के अथरू बहाए और जी ही जी में कहता, मालिक अगर मैं लौट आऊं तो मेरे साथ क्या सलूक करेगा। हातिफ से आवाज आई, ओ मेरे बंदे, तूने 20 साल मेरी फर्मा बरदारी की, मैंने तेरी इबादत को कबूल किया, फिर 20 साल मेरे हुक्मों को तोड़ा, मेरी दहलीज से दूर चला गया, मैंने तेरा इंतजार किया, मैंने तुझे मोहलत दी। आज 40 साल बाद तेरे पास नदामत के अथरू हैं और तू मेरे हुजूर हाथ फैला के खड़ा है। तेरा काम माजरत करना है, तेरा रब बड़ा रहीम है, तेरा रब बड़ा करीम है, मैंने तेरे माजी के सारे गुनाह माफ फरमा दिए। जो माजरत चाह लेते हैं अल्लाह उन्हें माफ कर देता है। बायजीद बुस्तामी के शहर में एक औरत ने घर बनाया और अपनी अदाओं से जवानों को लूटने लगी। किसी ने बायजीद को कहा, हजरत आपके शहर के जवानी का जोहर बर्बाद कर रहे हैं और आपका मनसब आपसे तकाजा चाहता है। बायजीद मुसल्ला लेके चले गए, जो जवान आता देखता वापस पलट जाता, हया माने था। उसने अपनी खादिमा को कहा कि नीचे देखो आज कोई आशना नहीं आया। नीचे देखा तो बायजीद थे। उसने कहा नीचे तो मौलवी है। कहा जाओ मौलवी को कहो कि अल्लाह अल्लाह करनी है तो मस्जिद में करो, ये हमारा धंधा है, हमारा कारोबार है। जो उसका बनता था उसकी हथेली पे रखा। उसने ये नहीं कहा मौलाना साहब जाइए लोगों की नमाजें बचाइए, चिट्टी चादर फुमना वाली, दाग न लावी जड़ियां, हशर दिहाड़े फेर ना की हाल रब्बा की बनाया। कहा ये बस्ती गुनाहगारों की है, आपके पीछे लोग नमाज के लिए खड़े होते हैं, उनकी नमाजों का ख्याल करो। उसने कोई ऐसी बात नहीं की, वो कारोबारी थी। उसने कहा लाइए, जो बनता था हथेली पे रखा। कहा जो कहूंगा पाबंद हो। कहा हाँ। लबास दिया, कहा जाओ गुस्ल करके ये हया वाला लबास पहनो। वो पहन के आ गई, उसको मुसल्ले पे खड़ा किया और उसकी पेशानी अल्लाह के हुजूर झुकाई। बायजीद रोने लगे और कहते मालिक यहां तक ले आया हूं, आगे मन की दुनिया का बदलना मौला तेरे हाथ में है।
सजदे में सर है बा यजीद का, और कहा अपने बंदे की लाज रखना, मालिक इस बेटी को हया अता फरमा दे। उधर करम की बिरखा बरसने लगी, नदामत के अथरू थे और जो है वो तौबा के लिए सजदे में सर रख के रोने लगी कि कहां जिंदगी गुजार दी, कहां भटकी रही, कहां से हंस लेती रही। जो मजा अल्लाह की याद में है, जो उसके हुजूर झुक जाने में है। नदामत के काफले उतरे मेरे भाई, सजदे से सर उठाती है तो वक़्त की वलिया बन जाती है, और फिर उसकी नस्ल से 90 वली पैदा हुए। जो माफी मांगते हैं अल्लाह माफ कर देता है। बनी इसराइल में एक जवान था जिसका नाम किफल है, और किफल किसी शरीफ आदमी का नाम नहीं, बहुत बड़ा बदमाश था। और उसकी बदमाशी क्या है, वो गरीबों की बेटियों को लूटता था। एक दफा उसने 60 दिनार में किसी मजबूर बेटी को खरीदा, खलवत में उसके पास गया, देखा तो वो रो रही थी। किफल समझता था कि मेरे पहलू में आने वाली हर बेटी बेगैरत होती है। बरसते आंसू देखे तो कदम रुक गए। सवाल किया क्यों रो रही हो? उसने कहा किफल शौक से नहीं आई, भूख ले आई है, गुर्बत ले आई है। यहां रुक करके एक जुमला अर्ज करूंगा, जब मालदार लोग, जब सरमायादार लोग, जब वडेरे लोग गरीबों का हक नहीं ना देते तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। ये डायमंड मंडियां, ये बाजारे हुसन, ये कोठे, ये कंजरियां उस वक्त बनती हैं जब हम इनका हक नहीं देते। आज फखर से कहते हैं बहुत बड़े जगीरदार हैं, बहुत बड़े जमींदार हैं, तिजोरियां खजानों से भरी हुई हैं, हमने उनके मुंह भी खोले हैं, पैसा पानी की तरह बहाते हैं। माशरे में हम दरिया दिल मशहूर हैं, लेकिन दौलत कहां लुटाते हैं? जहां नफ्स को हज मिलता है। मेरा ताल्लुक एक देहात से है, और ये भी देहात है, हमारे देहातों में मेले ठेले का माहौल होता है। कुत्तों की लड़ाई आई, 50,000 वहां दे दिया। क्रिकेट मैच आया, 1 लाख का इनाम वहां दे दिया। और जहां नफ्स को हज मिला, हमने दौलत का मुंह वहां खोला। जहां दौलत लुटाने से अल्लाह राजी होता है, उसकी रहमतें बरसती हैं, वहां गफलत की पट्टी। वो क्या किसी शायर ने कहा था कि देखा है मैंने शहर में कूड़े के ढेर पर 2 बच्चे लड़ रहे थे फकत एक बेर पर, फसलों को काटते कुछ टूटी चूड़ियां, कुछ बिक गई हैं दोस्तों गंदम के सेर पर। गंदम अमीर शहर की होती रही खराब, बेटी मगर गरीब की फाकों से मर गई। और मोहसिन नकवी कहता है, मोहसिन ये गरीब लोग भी तिनकों का ढेर हुआ करते हैं, कभी पानी में बह गए तो कभी मलबे में दब गए। और आप दौलतमंद हो तो दौलत वहां लुटाओ जहां दौलत लुटाने से रब राजी होता है। हमने कुत्तों की लड़ाई पे लुटा दिया, हमने हिजड़ों पे दौलत लुटा दी, हमने कबड्डी मैच पे दौलत लुटा दी। और हमें माशरे में फैले हुए ये दुख क्यों नहीं नजर आते? हमारे गुजरावाला दुल्ला चौक में एक बूढ़ा दिन दिहाड़े आटे का थैला उठाता है और दौड़ लगाता है। नहीफ था, 2 कदम चला के लोगों ने पकड़ा और खूब जद्दोकोब किया। और बाद में सवाल किया, वो बूढ़े तूने जुर्रत क्यों की? उस बूढ़े की आंखों में आंसू उतर आई, रो के कहा कि 1 हफ्ता हो गया इस चौक में आके खड़ा होता हूं मजदूरी के लिए, और लोग मुझे बूढ़ा समझ के छोड़ के चले जाते हैं। और रोजाना जब खाली डब्बा घर लेके जाता हूं मेरे कदम बोझल होते हैं। बच्चे सवालिया नजरों से देखते हैं तो बच्चों का सामना नहीं कर पाता। आज वादा करके आया था कि आज मेहनत करके मजदूरी जो मिलेगी तो बच्चों तुम्हारे लिए आटा लाऊंगा और पेट भर के खाना मिलेगा, लेकिन आज भी लोग मुझे छोड़ के चले गए और मैं चोरी पे आमादा हुआ। हमें माशरे में फैले हुए ये दुख क्यों ना नजर आए? अच्छा, वही बूढ़ा अगर भूख की वजह से मर जाता ना तो उस महल्ले से बड़े सखी निकलने थे, किसी ने चिट्टा लिबास देना था। ओ भाई, जब जिंदा था तेरी दौलत का कद इतना ऊंचा था कि तुझे वो भोना नजर आया? जब पैबंद लगे कपड़ों में तेरे सामने फिरता था, तेरे दिल में उस वक्त ख्याल क्यों ना आया कि ये फटे पुराने कपड़ों में फिरता है और मैं कलफ लगे कपड़ों में फिरता हूं, मेरा हमसाया मेरे इस पे हक है, उस वक्त लिबास क्यों ना दिया? आज लिबास लेके आ गया। और उसी मोहल्ले से एक और सखी निकलता है, वो कहता है जी कुल 10वां 40वां की रोटी मेरी तरफ से, परेशान नहीं होना, बच्चों को कहना टेंशन नहीं लेनी। और जब जिंदा थे तेरी हमसायगी में मुत्तसिल दीवार थी उसकी, बच्चे रोते थे भूख की वजह से, तुझे बच्चों के रोने की आवाज ना आई? तू इतना बदमस्त था अपनी दौलत के नशे में, तुझे वो बिलबलाते रोते बच्चे नजर ना आए? आज मर गया तो खाना ले आया, और जब जिंदा था तो खाना ना मिला। जिंदों की कदर करना जानो मेरे भाई। मुझे वो कमालिया की बेटी नहीं भूलती जिसके वालिद ने उसको तालीम की दौलत से आरास्ता किया। वो बालिगा हुई तो निकाह के लिए कोशिश की, एक रिश्ता मिला, उधर से बारात आ रही है, इधर बेटी वाले तैयारियों में थे। हमसायगी में से किसी ने शरारत की कि जिसके घर में आ रहे हो ना वो अपनी बेटी को चंद जोड़ों के सिवा कुछ भी नहीं दे सकता। बारात वहीं से वापस चली गई। और बताओ, उस बेटी के दिल पे जो कुचोके और जख्म लगे थे उसका मदावा किसने करना था? चांदी उतर आई बेटियों के बालों में। मुफलिस को फिर उम्मीद है कि बारात आएगी,
किताब ज़ीस्त का एक और बाब बीत गया, जहेज बन न सका और शबाब बीत गया। और हमें ये घरों में बूढ़ी होती बेटियां क्यों नहीं नजर आई? हमने अपनी बेटी के जहेज जो है वो 50 लाख का दिया और पूरे मोहल्ले, पूरे इलाके, पूरे शहर में डंडोरा पीटा। रस्म वखाला हमारे गांव में है ना, वहां मजदूर की बेटी भी आती है, वहां बेवा की बेटियां भी जाती हैं। और जब वो मजदूर की बेटी घर आती है ना, हमें जलील किया 3 किस्म के लोगों ने। एक वो जो नुमाइश वाले हैं, वो बेटी वाले भी हैं, वो बेटे वाले भी हैं। जब वो बेटियां देख के रात को घर आती हैं ना और अपने वालिद को बताती है, अब्बा उसने अपनी बेटी को जो पहले दिन लिबास देना है वो 2.5 लाख का है। वो बाप तो दुखी होता है ना, जो अपनी बेटी को ईद वाले दिन भी नए कपड़े नहीं लेके दे सकता। वो साथ ये भी कहती है, अब्बा उसने अपनी बेटी को सोने के कंगन पहनाने हैं और वो तो ईद वाले दिन कांच की चूड़ियां भी नहीं लेके दे सका। बताओ वो बूढ़ा कितना जख्मी हुआ था। और बेटियां तो सांझी होती हैं, तूने 50 लाख अपनी बेटी पे लगा दिया, काश के उसमें कुछ बचा लेता, 5 लगा के बकिया जो है वो अपनी बस्ती की गरीब बेटियों की शादी कर देता, तुझसे अर्श का रहमान राजी होता। लेकिन हमें जलील किया इन नुमाइश वालों ने। और ये बेटी वाले भी हैं, बेटे वाले भी हैं। हम अक्सर सफर में होते हैं, सड़क किनारे कोई मैरिज हॉल नजर आए ना, तो वहां हम देखते हैं वहां उसके चचा, उसका मामा, उसका फूफा, उसका ताया, उसके भाई, उसके कजन, उसके दोस्त नए नोट लेके उसके सामने खड़े होते हैं और उसे बताते हैं कि हम तुमसे मोहब्बत करते हैं, तेरे लिए ये दौलत कोई माना नहीं रखती। और फिर वो नए नोट जब फिजा में उड़ते हैं और गरीबों के बच्चे उन पैसों पर जिस तरह झपटते हैं, यकीन जाने कलेजा फटता है। कई बच्चे गाड़ियों के नीचे कुचले जाते हैं और कईयों के मुंह पे थप्पड़ पड़ते हैं और कई जो है वो गालियां खाते हैं। और काश के मिजाज बदल जाता चचा का, मामा का, फूफा का, भाई का, वालिद का, दोस्त का। और तूने 50,000 फेंकने, तूने 1 लाख रुपए उसकी शादी पे फेंकने, काश कि वो इकट्ठे कर लेते और इकट्ठे करके उस मोहल्ले के गुराबा, युतामा, मसाकीन, गुराबा की खिदमत करते। यार भी राजी होता, रब, यार का रब भी राजी होता। लेकिन हमने नफ्स के लिए किया, हमें जलील किया इन लोगों ने। और दूसरे हैं डिमांड करने वाले, ये मुतासर हुए इन लोगों से। अमीर ने तो दे लिया, गाड़ी मांगी तो गाड़ी दी, बंगला मांगा तो बंगला दिया, प्लाट मांगा तो प्लाट दिया, महाना वजीफा भी लगाया। बताओ जो बूढ़ा 500 की दिहाड़ी लगाता है वो कहां से गाड़ी ला के दे, वो कहां से बंगला ला के दे, वो कहां से मोटरसाइकिल ला के दे, वो कहां से नया मोबाइल ला के दे? हमें जलील किया इन लोगों ने भी। और तीसरे लोग हैं, मैं समझता हूं वो बहरूपिये हैं, जो लोग ये कहते हैं नहीं जी हमें कुछ भी नहीं चाहिए, बेटी दीदी दे दी तो पीछे रह क्या गया। ये बहरूपिये होते हैं और वो एतमाद करते हैं उन पे कि ये लोग अच्छे हैं, भले हैं। लेकिन 1 महीना नहीं गुजरता, उस बेटी के हाथ से चीनी का कप टूट जाए ना, तो सास जिस तरह मुखातिब होती है, ये घर से लाई होती तो तुझे कदर होती। मुझे एक बेटी ने कहा कि मेरे वालिदैन दुनिया से चले गए और गरीब वालिदैन की बेटी थी और कहा पोजीशन भी नहीं थी। पहले उन्होंने कहा कोई मसला नहीं है, 1 महीना गुजरा है तो जवाब क्या मिलता है कि मेरे गिलास में मुझे पानी देना, मेरी प्लेट में मुझे खाना देना। हम इतने छोटे लोग हैं यार। और चौथे किस्म के लोग वो हैं जो कहते हैं जिसने बेटी दे दी, जिगर का टुकड़ा दे दिया, घर की रौनक दे दी, पीछे क्या रह गया। ये बिल्कुल मुट्ठी भर लोग हैं। मैंने आपको तवज्जो इस तरफ दिलानी चाहिए है कि बेटियों में बेटियां, घरों में बेटियां क्यों बूढ़ी हो रही हैं, किफल के पहलू में वो बेटी क्यों गई थी, ये एक सवाल है। उसने कहा था मुझे गुर्बत, मुझे भूख तेरे तक ले आई है। ये एक जुमला किफल की हदायत का सबब बना। दिल के आईने पे चोट लगी, किफल रोने लगा, हाथ जोड़ के कहता है बहन माफ कर दे, तू जिस इज्जत से आई है उसी इज्जत से वापस घर चली जा और मेरे लिए दुआ करके, मैं बड़ा ही कुत्ता इंसान हूं, अल्लाह मुझे माफ कर दे। वो बेटी घर चली गई, उधर तकदीर का कलम चल गया। उसी रात किफल को मौत आ गई। सुबह हुई तो जमाने ने किफल की दीवार पे ये लिखा हुआ पड़ा था कि अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है। मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं ऐसी उम्मत को पड़ा है वो गुनाह का इरादा करेंगे, इरादे से नहीं लिखा जाएगा, हो जाएगा तो लिखा भी एक जाएगा। ऐ अल्लाह वो उम्मत मेरी उम्मत बना दे। फरमाया काला तिल का उम्मत अहमद, फरमाया मूसा वो तो मेरे प्यारे अहमद की उम्मत है। 9 सवाल थे, बात को मुख्तसर करता हूं। हर सवाल पे एक ही जवाब मिला तो आखिर पे अर्ज करते हैं ठीक है मेरे अल्लाह, वो उम्मत मेरी नहीं बनानी तो ना बना, मुझे ही उस मोहम्मद का उम्मत ही बना दे।
تو پھر ہم کیوں نہ کہیں کہ یہ میری خوش قسمتی، میں تیرا امتی، یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی، وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی۔ اور یار حضور نے 63 برس اس امت میں گزارے ہیں، ایک لمحہ بھی ایسا نہیں، توجہ چاہوں گا، ایک لمحہ بھی ایسا نہیں کہ حضور نے ہمیں بلایا ہو۔ حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب حضور کو مرکز نور میں اتارا گیا تو میں نے حضور کے لب حرکت میں دیکھے، کان قریب کر کے سنا تو حضور اس وقت بھی فرما رہے تھے اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما دے۔ جوانوں وہ لمحے یاد کرو جب میرے محبوب پر عذاب کی آیتیں اتری تھی تو رنگ متغیر ہو گیا، آپ مجمع صحابہ سے اٹھے اور باہر چلے گئے۔ صحابہ سمجھے شاید حضور کسی حاجت کے لیے گئے ہیں، تھوڑی دیر انتظار کیا، تشریف نہ لائے تو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ ایک دن، 2 دن، حتیٰ کہ تیسرے دن کا سویرا بھی طلوع ہو گیا، ممبر اداس ہے، گلیاں اجڑ گئیں، بلال حبشی مدینے کی گلیوں میں چیخے مار مار کے روتا ہے، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا گھر میں غشی پر غشی آ رہی ہے۔ واصف علی واصف کہتے شرف مکان کا نہیں ہوتا، مکین کا ہوتا ہے۔ وہ یثرب تھا، بیماریوں کا گھر تھا، لیکن سونے محمد کے قدم لگتے ہیں اللہ مدینے کی خاک میں شفا رکھ دیتا ہے۔ تیسرا دن ہوا، صحابہ جنگل میں چلے گئے، وہاں ایک چرواہا دیکھا اور اس سے کہا کہ تو نے اس نام کا کوئی شخص تو نہیں دیکھا؟ رومی وہ ساری گفتگو بیان کرتے ہیں، گفت چوپا مرمرا معلوم نیست، من نمی دانم محمد نام کیست، این قدر دانم کے اندر تیرا غار، زار می نالد کسے لیل و نہار۔ وہ کہتا ہے اتنا میٹھا نام تو سنا ہی پہلی دفعہ ہے، ہاں اتنا جانتا ہوں، وہ سامنے غار دیکھتے ہو جس کا نام جبل صلا ہے، وہاں ایک جوان ہے جو صبح بھی روتا ہے شام بھی روتا ہے، اور کہتا ہے وہ میری بکریاں دیکھو حلقہ بنائے بیٹھی ہیں، نہ کچھ کھاتی ہیں نہ کچھ پیتی ہیں، جب وہ روتے ہیں تو یہ بھی روتی ہیں۔ صحابہ نے پوچھا وہ رونے والا کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا جب اس کے لب ہائے مبارک کھلتے ہیں تو وہ رب حبلی امتی کی صدائیں دیتے ہیں۔ بے جان جسموں میں جان آئی، صحابہ اندر داخل ہوئے اور آنکھیں کیا دیکھتی ہیں کہ حضور کی پیشانی نوکیلے پتھر پہ جھکی ہے اور رو رہے ہیں، او بھائی اپنی معیشت کے لیے نہیں۔ اللہ فرماتا ہے محبوب اگر آپ کہو تو ہم بطح مکہ کو سونے چاندی کا بنا دے، لیکن حضور عرض کرتے مالک تیرے بندے کی آرزو ہے ایک دن کھانا ملے، ایک دن بھوکا رہوں، جس دن کھانا ملے تیرا شکر ادا کروں، نہ ملے تو صبر کر کے دکھاؤں۔ اور اپنے لیے نہیں، آپ کے لیے، میرے لیے اللہ سے فریاد کر رہے تھے اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت۔ او بھائی تخیلات کی دنیا میں غوطہ لگے، میں اور آپ خود کو کھینچ کے 2 لمحوں کے لیے اس غار میں لے چلیں، ایک جانب خود کو کھڑا کر لیں اور ایک جانب محبت کی بچھی ہوئی کائنات دیکھیں۔ محبت کہتے عمل کو آسان کرتی ہے، محبت دعویٰ عمل دلیل، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، یہ کھوکھلے نعرے ہیں۔ اور بھائی حضور تو رو رو کے ہمارے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ میرا لہجہ تھوڑا سا تلخ ضرور ہے لیکن قبول کیجئے گا، وہ کیا اقبال نے کہا تھا کہ چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر، کہ زہر بھی کرتا ہے کبھی کار تریا کی، کڑوی کسیلی ہے لیکن قبول کیجئے گا، سچ آکھیے تے پامبڑ بالدے نے، او حضور نے اتنا پیار دیا اور ہم نے اس کے سلے میں کیا دیا۔ آج ہمارے اخلاق کھوکھلے ہوئے، ہم فساد کے کھوکھلے دھانے پہ کھڑے ہوئے، آج جوانی کو دیوانگی کا نام دیا گیا، پھٹوں کی زینت بنی جوانی، اور آج ہمارے اخلاق کھوکھلے ہوئے، ہم فساد کے کھوکھلے دانے پہ کھڑے ہوئے، چلتے اکڑ اکڑ کے، بھولتے بگڑ بگڑ کے، مستی ہی مستی، نشہ ہی نشہ، یہ ہمارے تیور ہیں۔ اللہ کا منادی 5 وقت حی علی الصلاۃ کی صدائیں دیتا ہے، کان پہ جھو تک نہیں رینگتی، وائز نصیحت کرتا ہے، ہم غفلت کی پٹی نہیں اتارتے۔ اور ہم کسی کو آخرت کی بات کہیں نا تو لوگ کہتے ہیں مولوی اپنی تقریر اپنے پاس رکھ، شباب ہمیشہ رہے گا، عمر کے سائے نہیں ڈلیں گے، موت کی ہچکیاں نہیں لگیں گی، خدا کی کچہری میں پیشی نہیں ہوگی۔ اور میں کہتا ہوں بھائی کبھی آسمان کی چھاتی پہ چمکتا چاند دیکھا ہے؟ یہ ایک صورت میں نہیں ہوتا، یہ کبھی قمر، کبھی بدر، کبھی ہلال ہوتا ہے۔ ہمیں بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا۔ جوانوں یہاں جو بھی آیا ہے وہ جانے کے لیے، جو پیدا ہوا ہے وہ مرنے کے لیے، کل من علیہا فان، جو بھی ہے اس کو فنا ہے،
बका सिर्फ अल्लाह को है, यहाँ किसी ने भी बैठ नहीं रहना। हमने अपनी अपनी बारी पे शहर खामोशा को आबाद करना है, और ये सांसों की माला कब टूट जाए, मोती खाक में मिल जाए, ये हम में से किसी को कोई खबर नहीं। 100 साल भी जियोगे तो बेलाखिर मरोगे, मौत से किसी को भी रुस्तगारी नहीं। मोहब्बत तकाजे चाहती है जवानों, दीवानगी को जवानी को दीवानगी का रंग दिया गया। और करीम आका का प्यार देखो, आपके लिए मेरे लिए रो रो के अल्लाह से कह रहे थे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत। सहाबा ने मिन्नत समाजी की, आका सर उठाइए, गुलाम आए हैं। हुजूर फरमाते उतनी देर तक सजदे से सर नहीं उठाऊंगा जितनी देर तक अल्लाह उम्मत के मामले में मेरे साथ कोई वादा नहीं कर देता। सुनो दोस्तों, सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा को खबर मिली, आप मदीने की औरतों को लेके उस गार की तरफ बढ़ती हैं। सहाबा पीछे हट के आप अंदर दाखिल हुई, अपने बाबा की पेशानी सजदे में देखी, सैयदा रोने लगी, कहा अब्बू बेटी आई है, जिगर का टुकड़ा आया है, जिसके लिए मसनद बिछा देते थे, फातिमा आई है। हुजूर फरमाते, बेटे फातिमा, मुझे उम्मत की मोहब्बत तड़पा रही है, तेरे बाबा उतनी देर तक सजदे से सर नहीं उठाएंगे जितनी देर तक उम्मत के मामले में रब कोई वादा नहीं फरमा देता। सुनो दोस्तों, फिर सैयदा अपने रब से फरियाद करती है, सुना है मैंने जब फकीरों और दुर्वेशों की दुआएं मुस्तजाब नहीं होती तो वो सरों से पगड़ियां उतार के ऐ अल्लाह तुझसे दुआ मांगते हैं, फिर तुझे अपने बंदों पे रहम आ जाता है। अर्ज किया, मालिक आज तेरे नबी की बेटी फातिमा जिस पर तूने ततहीर की आयतों को नाजिल किया है, मैं सर से दुपट्टा उतार के अपने बाबा की उम्मत के लिए तुझसे भीख मांगती हूँ। सैयदा का हाथ रिदा की तरफ बढ़ा। दोस्तों, कोहराम मच गया, बादलों की ओट में सूरज ने मुंह छुपा लिया, ऐसे लगा कि कयामत आ गई। रूमी कहते फिर एक सदा उठी, पस निदा आमद जे यज़दा काए रसूल, मन दुआए फातिमा करदम कबूल, घर तलब कर दी जमीन व आसमां, जुमलाए बख्श दे मशदर यकजमा। फरमाया, जबरील देर ना करो, जल्दी जाओ, मेरे नबी से कहो सजदे से सर उठा ले, हमने फातिमा की दुआ को कबूल कर लिया है, जैसे आप कहोगे हम उम्मत से वैसे ही मामला फरमा देंगे। और साहिब, ये एजाज़ है बहुत बड़ा कि हम हुजूर के हैं, जिस तरह एजाज़ बड़ा है तकाजे भी उसी तरह बढ़ जाते हैं। मोहब्बत हमसे तकाजे चाहती है। आइए आज की इस बज़म में मैं और आप अज़म करें कि ज़िंदगी का एक एक लम्हा हम महबूब के लिए वक्फ कर देंगे। हमारी सांसें, हमारी धड़कनें कुरान की नौकरी में गुजरेगी। ये एजाज़ बात ख़त्म कि ये मेरी खुशकिस्मती, मैं तेरा उम्मती, याद उनकी न भूलो नियाजी कभी, वो कहें उम्मती तू भी क्या या नबी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, ये मेरी खुशकिस्मती, मैं तेरा उम्मती, याद उनकी न भूलो नियाजी कभी, वो कहें उम्मती तू भी क्या या नबी, मैं हूँ हाजिर तेरी चाकरी के लिए, फ़ख्र का दिल में दरीचा बाज करना चाहिए, जिनका तू आका है उनको नाज करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इत्तिबा की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला इस खानका को और इसके मुत्तसिल मादर इल्मी यहाँ जो अल्लाह उसे भी आबाद फरमाए, यहाँ के जो तलामुज़ा है, असातिज़ा हैं जो शब रोज़ मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह उनकी जुस्तजू काविश अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। व आखिर सफ़े सीधी कर लें, अभी इंशाअल्लाह ज़िक्र होगा। तमाम अहबाब अपनी अपनी सफ़े सीधी बिल्कुल किबला की तरफ मुँह हो, जल्दी जल्दी सफ़े सीधी कर लें।